बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको मैं खुशखबरी देने आई हूँ कि आज इमरान खान जीत गए हैं, जो वो बड़े अरसे से कह रहे थे। एक जो एक्सपोज हो रहा है वो हमारा इंसाफ का निज़ाम, और दूसरा आप यही कह सकें बुग़्ज़ इमरान। जो सुबह को हमने पिटीशन डालने गए थे, हाई कोर्ट में पिटीशन डाली है कि जो कल और आज बल्कि हफ्ते पीर और मंगल, ये जो 3 दिन हैं, ऐसे दिन मेरे ख्याल में लॉयर्स भी कह रहे हैं हमने आज तक कभी नहीं देखे। क्योंकि जो लॉयर्स का काम होता है वो होता है क्रॉस एग्जामिनेशन, या जिसको जिरा कहते हैं, कि जब विटनेसेस या गवाह आते हैं उनकी क्रॉस एग्जामिनेशन या उनसे सवाल जवाब करके वो सच और झूठ को ज़ाहिर करते हैं। वो तो करने नहीं दिया गया। और जो सुबह का तमाशा लगा था, कल भी तमाशा लगा था, कल भी हम आपको बता के गए। कल हम ज़्यादा परेशान थे देख के कि हमारे इंसाफ का निज़ाम इतना गिर गया है, इतना या हमें नहीं पता था कि इतना हमेशा से इसी किस्म का था इंसाफ का निज़ाम। हमें पहली दफ़ा तजर्बा हुआ, हमें शर्मिंदगी ये है कि पाकिस्तान में क्या पता हमेशा से ऐसे होता आ रहा था, ये नहीं हमें पता, क्योंकि हमारा कभी कोर्ट्स और इतने लॉ से ताल्लुक़ नहीं पड़ा। लेकिन कल क्या किया गया कि लॉयर्स को काम नहीं करने दिया गया, हमारे लॉयर्स को बाहर निकाल दिया गया था। और आज हम हाई कोर्ट गए थे लॉयर्स के साथ, मैं खुद गई थी साथ। हम आमिर फारूक के सामने पिटिशन्स दायर की कि लॉयर्स को बाहर निकाल दिया गया था। लॉयर्स की तरफ से भी थी, इमरान खान की तरफ से भी थी। और जब हम वहाँ से कोर्ट में ही बैठे थे तो वहाँ से हमें ख़बर आ गई कि 10-10 साल की सज़ा शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान को दे दी गई है। और उसका तमाशा तो शायद लॉयर्स ने आपको आके बता दिया। और यही इमरान खान की जो आप समझ रहे हैं उनको सज़ा मिली है, मेरे ख्याल में इमरान खान आज सच साबित हो गए हैं। और जो वही चीज़ जो साइफ़र में की जा रही है, वही चीज़ तोशाखाना में भी आज वही चीज़ हो रही थी। लेकिन साइफ़र के बारे में इमरान खान ने क्रॉस एग्जामिनेशन के बारे में ये समझाया है कि क्रॉस एग्जामिन इसलिए नहीं करने दिया गया क्योंकि जो एम्बेसडर थे हमारे पाकिस्तान के यूएसए में, उनसे सिर्फ 2 सवाल करने थे। एक सवाल ये था कि कभी आपको ऐसा पैगाम दिया गया है? उन्होंने कहना था नहीं। दूसरा सवाल उन्होंने बताया कि ये किया जाना था कि ये पैगाम किसके लिए था, और उसी से पता चल जाता कि हुकूमत गिराने का पैगाम किसके लिए था। और अगर वो रिकॉर्ड पे चीज़ आ जाती कि वो जनरल बाजवा के लिए था, इसको रोकने के लिए पूरा केस को किसी गवाह को इजाज़त नहीं दी कल जज ने सुनने के लिए, और आज उनको 10-10 साल की सज़ा देकर वो घर चले गए हैं। और जो दूसरे हमारे जज हैं साइफ़र के लिए, माशाल्लाह वहाँ पे 1 करोड़ 80 लाख की चीज़ को 300 करोड़ के ऊपर एक आदमी आके कह दे, कोई तोशाखाने में कोई भी आके कह दे कि एक हार था कि 300 करोड़ का। अगर आप तो मर्द हजरात हैं, अगर ख़वातीन से पूछें तो वो भी देखना चाहेंगी कि 300 करोड़ की कौन सी चीज़ होती है। तो ये जो मजाक है, इसको इस्तेमाल किया जा रहा है ताकि इमरान खान को और बुशरा बीबी को भी जेल में डाल दिया जाए। अब ये बुशरा बीबी के पीछे भी आ रहे हैं, हालांकि ऐसी उनका कोई जिम्मेदारी नहीं बन रही कि वो इस किस्म की बग़ैर किसी लॉयर के, ना वो लॉयर पूछ सका सवाल, और उनको ये इस किस्म की ख़बर हमें मिले कि उनको जेल में डाल देंगे। तो ये अगर आपने हम भी सारे खड़े हैं, अगर अगली हमारी बारी है, हमें इस चीज़ का कोई डर नहीं है, क्योंकि हम भी समझते हैं कि हम, अल्लाह का शुक्र है, हम ऐसी चीज़ का हिस्सा बन सक रहे हैं जिसमें ये सब आपका निज़ाम ज़ाहिर हो गया है कि यहाँ पे किस किस्म का इंसाफ दिया जा रहा है, और उसका इंसाफ का भी मजाक उड़ाया जा रहा है। तो कल तक के लिए हमें अगले जज की जो सज़ा है उसका इंतज़ार करना पड़ेगा। अच्छा ये बताएं कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में हमने देखा कि काफ़ी स्पीड के साथ वो चीज़ें लेकर चले, और आज जो शाह महमूद कुरैशी का जो बयान है वो भी रिकॉर्ड नहीं किया गया। 342 का सिर्फ इमरान खान का बयान
جو وہ ریکارڈ کرنے کے بعد عدالت نے جو وہ فیصلہ سنا دیا ہے. اب توشہ خانہ ریفرنس ہے اور اس کے بعد 190 ملین پاؤنڈ کیس جو ہے اس میں بھی فرد جرم عائد نہیں ہے. تو کیا سمجھ رہے ہیں کہ کل جو 9 بجے کا وقت دیا گیا ہے اسی طرح کی کوئی فیصلے کی امید ہے آپ کو؟ ہاں پتہ نہیں جلدی کس چیز کیا پتہ الیکشن کی وجہ سے جلدی ہے. یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ کوئی انصاف کا تقاضا تو اندر نہیں ہو رہا. انہوں نے اسٹیٹمنٹ سارے کیسز میں ریکارڈ کر کے، لیکن اصلی چیز جہاں پہ جرا ہونی ہے، جہاں پہ ہمارے لائرز نے سوال جواب کرنے تھے، وہ نہیں کرنے دے رہے. اگر ایمانداری سے کوئی کیس چلانا ہے تو لائرز کو اجازت ملنی چاہیے، اور اس کے لیے وہ ہائی کورٹ گئے ہیں تاکہ ہائی کورٹ سے اجازت لے کہ یہ کیس اور یہ مذاق بند کیا جائے. تو فیصلے کی جو کاپیاں تھیں وہ مل گئی؟ آج کی کورٹ کا جو فیصلہ تھا ابھی اس کے نہیں آرڈر ملی. کی کاپی ابھی تک نہیں ملی. تو اگر کاپیاں نہیں ملتی تو کیا ہائی کورٹ سے رجوع کریں گے آپ لوگ؟ اب یہ لائرز بتا سکتے ہیں. ہائی کورٹ میں تو گئے ہیں، پٹیشنز تو لے کے گئے ہیں، لیکن جب تک ان کو کاپیز نہیں ملے گی وہاں نہیں جا سکتے. اور اگر یہ توشہ خانہ ریفرنس میں جیسا آج بھی تیاری انہوں نے مکمل کر لی اور یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ ممکنہ طور پر یہ بشریٰ بی بی کو گرفتار کر لیں گے، تو پھر اس پر آپ کا لائے عمل کیا ہوگا؟ کس عدالت سے جا کر رجوع کریں گے؟ کیونکہ سپریم کورٹ میں آپ کی پٹیشن جو وہ پہلے سے پینڈنگ پڑی ہوئی ہیں. ابھی بیرسٹر گور علی بھی بتا کر گئے ہیں کہ ہماری جو اپلیکیشنز ہیں، جو پٹیشنز ہیں، وہ سیم ڈے کے لیے فکس کی جائیں. تو پھر کیا کریں گے آپ لوگ؟ دیکھیں، اگر یہ جنگ انصاف کے لیے ہے تو یہ تو ہم کنٹینیو کریں گے، چاہے ہائی کورٹ جائیں چاہے سپریم کورٹ جائیں. عمران خان نے کہا تھا میں ہمیشہ جو لیگل راستہ ہے وہ اس کے اوپر وہی استعمال کریں گے. انہوں نے کبھی نہ لا توڑنے کی کوشش کی ہے نہ توڑا ہے. اگر یہی مزاحیہ کیسز ان کو ملے ہیں، کوئی بات نہیں، وہ پروسیس پورا کریں گے، چاہے ہائی کورٹ میں چاہے سپریم کورٹ میں، جتنی دیر مرضی لگ جائے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو پروسیس ہے ہمارے لائرز اس کو پورا کریں گے. عمران خان یہ کہہ رہے ہیں جو بھی کیسز چل رہے ہیں یہ عمران خان اور یہ جو ہمارے لائرز ہیں یہ اس کو ہینڈل کر لیں گے. لیکن جو 8 تاریخ ہے سب کو نکلنا ہے، سب کو ووٹ ڈالنا ہے، اور ووٹ اپنے لیے ڈالنا ہے. عمران خان کے لیے نہ ڈالیں لیکن اپنے لیے ووٹ ضرور ڈالیں، کیونکہ ہمارا مستقبل انہی ووٹوں کے ساتھ منسلک ہے. اگر ہم ووٹ ڈالیں گے، اپنا نظام اپنے ہاتھ میں لیں گے، پاکستان 24 کروڑ لوگ، ہم نے اپنا نظام اپنے مستقبل کے لیے بدلنا ہے. اچھا، آپ کو لگتا نہیں ہمارے ملک کا نظام پہلے کسی اور کے ہاتھ میں، آپ کیسے اپنے ہاتھ میں لیں گے؟ کیونکہ آپ 24 کروڑ لوگ ہیں. آپ اپنی ووٹ کی آپ کا حق ہے کہ آپ اپنے نمائندے خود چنیں، اور آپ کے نمائندوں کی ڈیوٹی ہے کہ آپ کے جو حقوق ہیں ان کا تحفظ کریں. تو یہ چیز سب کو پہلے سیکھنی چاہیے، اور پھر ووٹ ڈال کے اس کو. اور میں کہتی ہوں 100% جتنے بھی ووٹرز ہیں سب نکلیں. اور یہ ابھی بھی میں کہہ رہی ہوں، یہ آج عمران خان کی جیت ہوئی ہے. یہ کسی کا یہ سزا سے نہ عمران خان ڈر رہے ہیں نہ ہم ڈر رہے ہیں. اور اگر جتنے بھی لوگ جن کو جیلوں میں ڈالا ہوا ہے، پھر سے جو پٹیشنز لگے ہوئی ہیں سپریم کورٹ کی، جاتے جاتے پھر سے ہم ایک دفعہ اور اپیل کرتے ہیں چیف جسٹس صاحب سے. ہم ہاتھ جوڑ کے اپیل کرتے ہیں کہ چیف جسٹس صاحب، جو غریب لوگ، جو خواتین، جو بے گناہ لوگ جیلوں کے اندر ہیں اس وقت، ان کو رہائی کروائی جائے ان کی. اور آپ ہی کر سکتے ہیں، اور پاکستان میں اس وقت کوئی نہیں ہے جو ان کو بے گناہ لوگوں کو جیلوں سے نکلوا سکتا ہے. مہربانی.